की नमाज या उससे बाद में यहाँ पर पहुँचते हैं। अभी आपके सीधे हाथ पर एक मस्जिद है जिसका नाम है मस्जिद मशअरुल हराम बाब मुज़दलिफ़ा। इसका जिक्र अल्लाह ने कुरान में भी फरमाया है। ये भी सारा साल बंद रहती है, साल में सिर्फ एक रात के लिए खोली जाती है, 10 ज़िलहिज्जा की रात को। ये है मशअरुल हराम। अल्लाह ताला ने इस मस्जिद का जिक्र कुरान में फरमाया है। अल्हम्दुलिल्लाह हम मुज़दलिफ़ा में मौजूद हैं। अल-फातिमा हजम रज़ारा ये मैदान उस्मानाबाद 10 ज़िलहिज्जा की रात को खोला जाता है। कुरान इसके पाक जरिए की तमाम सूरत है ज़ियारतें आपको इन्ना कराई जा रही हैं। अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र अल्हम्दुलिल्लाह के लैलतुल क़द्र की फिर से एक रात हमारे है यहाँ पर आना कबूल जो फरमाएं। कि 1000 सालों से तमाम बेहतर है। जितने ज़ायरीन हमारे साथ हैं 1000 सालों की इबादतों रियासतों से बेहतर है एक रात जिसको लैलतुल हमारे क़द्र यूट्यूब की रात चैनल कहते हैं। अल-फातिमा उमरा टू और यहाँ पर एक इसको रात खूब का क़याम लाइक कीजिए, माशाअल्लाह शेयर कई कीजिए और लैलतुल क़द्र सब्सक्राइब की रातों कीजिए। के बराबर है। सब्सक्राइब का बटन दबाना ना आपके भूलें। दाएं देखें उल्टे हाथ पे, सीधे हाथ पे देखें, रोड के दोनों साइड पर छोटे छोटे पत्थर पड़े हुए हैं। जब हाजी साहिबान 10 ज़िलहिज्जा की रात को क़याम करते हैं, अपने साथ यहाँ से पत्थर जमा कर लेते हैं ताकि रमी का अमल मुकम्मल कर सके, शैतान को यहीं कर से मार ही सके। पत्थर उठाया जाता है रमी करने के लिए। हर हाजी को ये अभी भी जरूरी है आपके रमी सीधे हाथ पे करना। देखें तो आपको इस मैदान में और- छोटे छोटे पत्थर दिखाई देंगे और यही वो जगह है जहाँ से हाजी साहब और पत्थर उल्टे हाथ पे चुनकर देखें तो पत्थर टुक्कर चुनकर के अंदर ये छोटे छोटे और पत्थर हाजी साहिबान की शैतान को कम कर सहूलत पाते के लिए, हैं। फैसिलिटी और ये के अमल लिए हज़रत रखे इब्राहीम जाते हैं हज़रत ताकि हाजी इस्माईल साहिबान अलैहिस्सलाम का है जो अपना हर हाजी के लिए अल्लाह मरहला ताला है। ने 10 ज़िलहिज्जा का हमेशा जैसे के ही लिए करार दिया गया है कि उसको ये होता करना ही है, पड़ता है। सबसे पहला काम तो आप शैतान लोग को जब भी कंकर आए मारना, तो यहाँ की उसके ज़ियारतें बाद ज़रूर सर करें। मुंडवाना, और हम कुर्बानी जो करना, ज़ियारतें आपको सर करवाते मुंडवाना हैं और तो एहराम ये खोल वीडियोस देना। भी आप देखें और अपने जान पहचान वालों को तमाम को ये वीडियोस भेजते रहें। और फिर से कि हमारे इस चैनल अभी अल-फातिमा जैसे ही उमरा आने टू, वाला पुल क्रॉस करेंगे वादी उसको मिना से, वादी शेयर, मुज़दलिफ़ा से वादी मिना में दाखिल होंगे। शेयर कीजिए, लाइक वादी कीजिए, मिना सब्सक्राइब कीजिए। पूरा साल बंद रहती और है, आपको साल में अब 6 हम दिन लेकर जा रहे हैं 7 मीना से की 13 तरफ। ज़िलहिज्जा को खोली दुनिया जाती का है। सब में बड़ा टेंट हज का का एरिया जो होता आगाज है इसी जगह से होता है, ये होता है इख्तिताम भी मीना। इसी जगह पे मीना होता है। अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पर ही शैतान को कंकरियाँ मारी जाती है। यहाँ अभी वो थोड़ा जगह सा है एक्टिव जहाँ होके पर बैठना है क्योंकि यहाँ पर हजरत ज़ियारतें हैं। इब्राहिम ने अपने बेटे हजरत ये इस्माईल एक खैमों वाला मैदान है, हुक्म हुआ था। सारा साल ये वो अमल खैमे भी बंद यही रहते हैं, न करते इनको हैं। आग लगती है न इनमें से देखिए, पानी देखिए। गुजर सकता है। देखिए एयर कंडीशन खेमे हैं, ठंडी हवाएं, खाने का इंतजाम, रिहाइश। ये तमाम चीज़ें अल्हम्दुलिल्लाह ये तमाम टेंट दिख रहे हैं। ये इसमें मीना है। हमारी 3 ज़ियारतें आएंगी वादी मिना में। पहली ज़ियारत वो मकाम जिसके बारे में अल्लाह ने कुरान में जिक्र फरमाया, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अलम तरा कैफ़ फ़अल रब्बुका बिअस्हाबिल फ़ील, कि तुमने ना देखा कि हमने उन हाथी वालों का क्या हाल किया। अबरहा बादशाह था यमन का, हाथियों का लश्कर लेकर यहाँ पर पहुंचा। अल्लाह ने उसको अबाबील के जरिए निस्त नाबूद फरमाया। उसका इरादा था कि वो अल्लाह के घर यानी बैतुल्लाह को मस्मार करेगा। अपना बैतुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह, मकाम ज़िबे इस्माईल अलैहिस्सलाम। कुछ लोग कहते हैं कि वो मकाम है जहाँ पे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को अल्लाह की राह में कुर्बान करने के लिए वहाँ से मक्का से दूर पहाड़ों में लेकर आए, ज़मीन पर लिटाया, छुरी चलाई, ना चली, फिर चलाई, और इस तरह ये अमल दोहराते रहे। आखिरकार हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम जन्नत से दुम्बा लेकर यहाँ पहुँचे। और हर साल 10 ज़िलहिज्जा को कुर्बानी करना सुन्नत इब्राहीमी है। अभी आपके उल्टे हाथ पर पहाड़ के ऊपर एक छोटा सा पिलर दिखाई देगा। उस पिलर के अंदर थोड़ा सा आपको छोटा सा सुराख भी दिखाई देगा, जिसके बारे में कहा जाता है कि वो मकाम है, ये वो जगह है जिसको मकाम ज़िबे इस्माईल अलैहिस्सलाम कहा जाता है। आगे के पहाड़ पे उधर अभी सामने के पहाड़ पे क्या वो दिख रहा नहीं क्या? थोड़ा आगे लीजिए, थोड़ा आगे। अभी आपके उल्टे हाथ पे मेरे हाथ की तरफ इशारा देखते हुए वहां पर आपको एक छोटा सा पिलर दिखाई देगा। सामने का सफेद पिलर, सफेद कलर का पिलर।
مقام اسماعیل ابراہیم علیہ السلام نے یہ وہ جگہ ہے جہاں پر حضرت ابراہیم نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کی ذبح اللہ کے حکم سے ذبح کرنے کے لیے لے کر آئے. یہ جو پلر ہے وائٹ کلر کا یہ والا زیارتیں کرتے رہیں اور جب بھی آپ عمرہ کریں الفاطمہ حج عمرہ زیارت ٹور سے ضرور آئے, ہمیں خدمت کا موقع دیں. کچھ کہتے ہیں 70,000 نبیوں نے, کچھ کہتے ہیں 70 نبیوں نے اس مسجد کے اندر عبادت کی ہے. وادی مینا کے ساتھ کھلتی ہے, وادی مینا کے ساتھ بند کر دی جاتی ہے. اور یہ وہ مسجد ہے جہاں پہ ہر سال ماشاءاللہ یہ وادی مینا جب کھولا جاتا ہے تو یہ مسجد بھی اس کے ساتھ کھول دی جاتی ہے, اور جیسے ہی وادی مینا بند ہوتا ہے یہ مسجد بند کر دی جاتی ہے. اور اس میں ماشاءاللہ آپ کو وادی مینا بھی دکھائی دے گی, پورے خیموں والی دنیا کی سب سے بڑی خیموں والی بستی. اس سال بھی 18 سے 20 لاکھ لوگوں نے حج ادا کیا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو حج کا موقع عطا فرمائے. تو آپ کو برآمدے کے اوپر سے سفید پلر سے رسیوں سے بندھی ہوئی بڑی چھتری نظر آئے گی. اس کے نیچے ایک پلر ہے جس کو جمر عقبہ یعنی چھوٹا شیطان کہا جاتا ہے, پھر جمر وسطیٰ یعنی درمیانی شیطان, اور جمر اولا یعنی بڑا شیطان. ابھی الٹے ہاتھ پہ دیکھیں, یہ 4 مینار والی مسجد ہے, چھوٹا سا دروازہ ہے گولڈن کلر کا, یہ مسجد الخیف کہلاتی ہے. اور اس سے تھوڑا سا آگے دیکھیں تو برآمدے کے اوپر سے سفید کلر کی رسیوں سے بندھی ہوئی چھتری آپ کو دکھائی دے گی. یہ پہلی چھتری جمر عقبہ, دوسری چھتری جمر وسطیٰ, تیسری چھتری جمر اولا. وہ سفید کلر کی چھتری آ گئی. یہیں پر حج کے دن شیطان کو کنکر مارے جاتے ہیں. اس کے نیچے پلر بنا ہوا ہے, اس پلر کو کنکر مارے جاتے ہیں. یہ جو چھتری ہے نا اس کے بالکل نیچے پلر ہے, اس کو کنکر مارے جاتے ہیں. اور سیدھے ہاتھ پہ دیکھیں تو دنیا کی خوبصورت بستی وادی مینا آپ کو دکھائی دے. اس کو کہا جاتا ہے وادی مینا, دنیا کی سب میں بڑی خیمے والی آبادی جگہ وادی مینا. الحمدللہ ہم جو یہ سفر کر رہے ہیں الفاطمہ حج عمرہ زیارت ٹورس عثمان آباد مہاراشٹر انڈیا, الحمدللہ الحمدللہ تمام ہمارے حاجی صاحبان موجود ہیں گاڑی کے اندر. ابھی جیسے ہی اس ٹنل سے باہر نکلیں گے آپ کے سیدھے ہاتھ پر وادی مینا کا بقیہ حصہ, اور اگلے ٹنل میں داخل ہونے تک اور تھوڑا سا نیچے کی طرف دیکھنا ہے, اس کی خوبصورتی آپ کو دکھائی دے گی. ابھی سیدھے ہاتھ پہ دیکھیں نیچے کی طرف, یہ ہے وادی مینا ماشاءاللہ. یہ دیکھیے ماشاءاللہ, یہ دنیا کا سب میں بڑا خیمے والی آبادی کی جگہ. کوئی مشرک یعنی شرک کرنے والا حرم مکہ کے اندر داخل نہیں ہو سکے گا. اور جو کافر تھے مکہ پر مسلمانوں کا غلبہ ہوا, اللہ کے نبی کا غلبہ ہوا, فتح ہو گیا, مسلمانوں کا قبضہ ہو گیا بیت اللہ شریف کے اوپر, اور کفار جو تھے وہاں سے بھاگے. اور وہاں سے ایک مقام ہے مکہ سے دور تو زیادہ نہیں ہے, میرے خیال میں 13 یا 19 میل کے فاصلے پر ایک مقام ہے جس کو حنین کا مقام کہا جاتا ہے. جیسے کراچی میں انڈیا میں آپ کے شہر ہیں کرناٹکا, دہلی, ممبئی, پھر اس میں الگ الگ جگہوں کے نام ہیں, اسی طرح اس جگہ کا نام تھا حنین. وہاں پر مسلمانوں اور کفار مکہ کے درمیان میں ایک جنگ ہوئی جس کو غزوہ حنین کہا جاتا ہے. غزوہ اس لیے کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی نے اس کے اندر خود شرکت کی, اس جنگ میں اللہ کے نبی نے خود شرکت کی, اس لیے اس کو غزوہ کہا جاتا ہے, غزوہ حنین.
یہ واحد غزوہ تھا جس کے اندر مسلمانوں کی تعداد کفار سے زیادہ تھی. کفار کی تعداد تھی 10,000، مسلمانوں کی تعداد تھی 12,000. اور وہاں سے جب واپس آئے تو اللہ کے نبی نے جو غزوہ حنین کے شہداء تھے ان کا ساتھ میں قبرستان ہے جنہیں غزوہ حنین کے شہداء کا قبرستان کہا جاتا ہے، وہاں پر دفن کیا. اور جو کفار سے لڑائی کی مد میں مال غنیمت حاصل ہوا تھا وہ بھی وہاں پر تقسیم کیا گیا. اور وہاں پر ایک کنواں ہوا کرتا تھا جسے بیر جورانہ کہا جاتا ہے. ماشاءاللہ. اس بیر جورانہ سے اللہ کے نبی نے غسل فرمایا اور حرم مکہ کے اندر جا کر کیا کیا؟ عمرہ ادا کیا. ابھی ہماری گاڑی وہاں جا رہی ہے انشاءاللہ، اور وہاں جانے تک ہمارے پاس کچھ وقت ہے. جیسا کہ آپ کو پتہ ہے حاجی صاحبان ہر بندے کا اللہ تعالیٰ نے وسیلہ بنایا ہوا ہوتا ہے رزق روٹی کے لیے. ہم اپنے ساتھ کچھ چیزیں لے کر آتے ہیں جو حجاج کرام کے لیے بڑی مفید ہوتی ہیں، اپنے رشتہ داروں کے لیے تحائف کے طور پر لے کر جاتے ہیں.